सॉनेट 27 बाय शेक्सपियर। इस सॉनेट में पोइट बताता है कि सफ़र की थकावट के बावजूद उसे महबूब की याद आती है। वेरी सिंपल सॉनेट, लाइन टू लाइन ट्रांसलेशन। दिस इज योर होस्ट लेक्चरर M.K. Bhutta। वेरी विद टॉयल, चूर चूर था, थक गया था। टॉयल सख्त मेहनत से, सख्ती से, सफर की मुशक्कत से चूर चूर। आई हेस्ट मी टू माई बेड, मैंने जल्दी से अपने आप को घसीटा बिस्तर की तरफ। मैं बिस्तर की तरफ गया। द डेयर रिपोज, ताकि अच्छा आराम कर पाऊँ। फॉर माई लिम्स, अच्छा आराम पाऊँ अपने लिम्स, आज़ा के लिए, जिस्म के लिए। विद ट्रेवल टायर्ड, क्योंकि ये आज़ा, ये बाजू, ये थक गए थे। किससे? ट्रेवल, सफर से। बट देन बिगिंस अ जर्नी इन माई हेड, फिर मेरे जहन के अंदर, वजदान में एक और सफर शुरू हो गया। टू वर्क माई माइंड, बस मेरे जहन ने काम करना शुरू कर दिया। उस वक्त व्हेन बॉडीज वर्क्स एक्सपायर्ड, जब जिस्म का काम खत्म हो चुका, जिस्म काम कर चुका, बिस्तर पर पहुंचा, जहन ने काम करना शुरू कर दिया। फॉर देन माई थॉट्स, फिर मेरी सोचें फ्रॉम फॉर, दूर दराज चली गई। वेयर आई अबाइड, जहां मैं मौजूद था, मेरा जिस्म मौजूद था, मैं जहां लेटा पधारा था, वहां से दूर चली गई मेरी सोचें। इंटेंड, अरे इन सोचों ने इरादा बांध लिया। आजीलियस पिलग्रिमेज, के एक भरपूर जियारत की जाए। टू दी, तेरी, अपने महबूब की जियारत करो। वो मेल फ्रेंड है या फीमेल है। एंड कीप माई ड्रूपिंग आईलेट्स ओपन वाइड, और मैंने अपनी ड्रूपिंग, झुकती हुई आंखों को पूरा खोल दिया। लुकिंग ऑन डार्कनेस, और मैं तारीकी पर तकने लगा। विद द ब्लाइंड डू सी, ऐसे खाली मंजर था, ऐसे तारीकी थी जिस तरह अंधे देखते हैं। अंधेरे में अंधों को अंधेरा ही नजर आता है। Save that my soul's imaginary sight, फिर क्या हुआ? Save that, लेकिन accept that, फिर ये हुआ my soul's, मेरे वजदान की, मेरी रूह की, imaginary, तखयलाती, sight, आँख ने, मेरे वजदान की तखयलाती आँख ने, मेरी रूह की ख्वाबी आँख ने क्या किया? प्रेजेंट्स, पेश कर दिया। दाई शैडो, तुम्हारे खदोखाल, तुम्हारी शक्ल, तुम्हारी सूरत। टू माई साइटलेस व्यू, मेरे इस खाली मंजर के सामने। अंधेरा है, खाली मंजर है, वहां पर उसे महबूब दोस्त का चेहरा नजर आता है। विच लाइक अ ज्यूल, वो ऐसे था, वो चेहरा जैसे कोई गहना, कोई जेवर लटका हुआ हो। इन घास्टली नाइट, इस वहशतनाक रात में, जैसे वहशतनाक तारीक रात में कोई जेवर लटका हो। मेक्स ब्लैक नाइट ब्यूटिस, इस चीज ने तारीक रात को खूबसूरत बना दिया। एंड हर ओल्ड फेस न्यू, आज इस पुरानी रात का चेहरा भी नया लगता है। ये पुरानी रात, ये कदीम रात, ये बुसीदा रात भी जवान हो गई है। लो थस बाय डे माई लिम्स, देखो, थस, पस, दिन को मेरे आजाद थकते हैं। बाय नाइट माई माइंड फॉर दी, और रात को मेरा दिमाग थकता है। फॉर दी, तेरे लिए। दिन को मेरे आजाद सफर से थकते हैं, रात को मेरा दिमाग तेरी तरफ सफर करता है जियारत के लिए, तब दिमाग थकता है। एंड फॉर माई सेल्फ,
no quite find. اور میرے لیے تو آرام کا کوئی بھی سامان نہیں, میرے لیے آرام کا کوئی بندوبست نہیں, میں تو آرام میں ہوں ہی نہیں. What is in this sonnet? For complete audio you have to WhatsApp me 033346555305. In sonnet 27, Shakespeare highlight کرتا ہے, سامنے لاتا ہے کیا, ریالٹی آف ریلیشن شپ. میں کہتا ہوں شیکسپیئر ایپٹ ہے, وہ بالکل پرفیکٹ ہے. وہ ریلیشن شپ کی ریالٹی, حقیقت کو سامنے لاتا ہے. ایز beloved friend emerged at the time of rest, کہ اس کا محبوب دوست اس وقت اس کے سامنے آتا ہے, اس وقت اسے یاد آتا ہے جب وہ سکون کی صورت میں ہوتا ہے, آرام میں ہوتا ہے. You have to write this one. اگر کریٹیکل اپریسیشن آ جائے تو آپ نے اسے ایکسپلین کرنا ہے کہ اس کو سفر کے دوران یاد نہیں آیا, اس کو کام کاج کے دوران یاد نہیں آیا, اس کو یاد ہے اس وقت جب اس کی باڈی سکون میں آ گئی, ایک کیفیت میں آ گئی سکون کی, تو ذہن نے پھر جرنی شروع کی. اور ایسا ہی ہوتا ہے, محبوب کی یاد تو اس وقت آتی ہے جب آپ آفس سے گھر واپس آتے ہیں. ایسے کچھ لوگوں کو آفس میں بھی آتی رہتی ہے. ورتھ لیسنس آف فزیکل ڈسٹینس, میں نے فریزز بنائے ہیں تاکہ آپ یہ فریزز یاد کر لیں. وہاں ٹائم تھوڑا ہو, جسٹ یہ فریزز لکھ دیجئے, ایسے کیسے لکھ دیجئے. ٹائم زیادہ ہو, ان کو ایکسپلین کر دیجئے. ایک فریز ایک پیراگراف بن جائے گا. ٹائم مناسب ہے, ایک فریز کو ایک سینٹینس بھی بنا سکتے ہیں. ورتھ لیسنس آف فزیکل ڈسٹینس. رائٹر نے یہ بھی بتایا ہے کہ ڈسٹینس بے معنی ہے محبت کرنے والوں کے لیے. محبوب کہیں ہے, آپ کہیں ہیں, وجدان کی آنکھ سے, روح سے اسے دیکھیے, انجوائے کیجیے. تو رائٹر کی محبوب کو یاد کرنے سے, اس کی زیارت کرنے سے فزیکل ڈسٹینس, فاصلہ بے معنی ہو گیا. zealous pilgrimage to classic beauty. ایک بات یہ اہم ہے کہ پوئٹ پرجوش بھرپور زیارت کرنا چاہتا ہے اس خوبصورتی کی, اس بیوٹیفل کریکٹر کی. ایٹ دا نیک آف دا نائٹ, جب رات جوان ہے, بھرپور ہے, وحشت ناک ہے, تاریک ہے. دا بیسٹ سی, دیکھنے کے لیے سب سے بہترین منظر ہے. یور باڈی از ان ریسٹ, ذہن سفر کر رہا ہے تاریکی میں, اور یہاں پر آپ جا کر محبوب کو ایسے دیکھتے ہیں, اس کے چہرے کو جیسے گہنا ہو. بیسٹ سی, واٹ اے اسٹیٹ. ریسٹ لیس سول, پوئٹ کی سول بھی ریسٹ لیس ہے, سارے دن کا تھکا ہوا ہے, سو جائے, سویا نہیں ہے, محبوب کو یاد کرتا ہے. دیر از سینسیبلٹی, ریلیشن شپ کی سینسیبلٹی موجود ہے یہاں پر. فیلنگس کی سینسیبلٹی ہے, سمپلسٹی آف فیلنگس ہے. تو فیلنگس کی سینسیبلٹی بھی ہے, فیلنگس کی سمپلسٹی بھی ہے, سمپل فیلنگس ہیں. ایک بات, یہ پوئم ہائیلی سمپل ہے. پوئٹ اپنے محبوب دوست کو یاد کرتا ہے. یہ پوئم ڈیپتھ بھی رکھتی ہے کہ ڈسٹینس زیرو کر دی ہے پوئٹ نے. پوئٹ ریئلسٹک بھی ہو گیا, پوئٹ نے پلگریمیج بھی کیا. محبت کی انتہا یہ ہے. اور بیسٹ سی, آج بھی ہم مانتے ہیں کہ روح کی محبت, روحانی آنکھ. اور پھر ریسٹ لیس سول, سینسیبلٹی دے جاتی ہے پوئم کچھ. سو نائس آف یو.